अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 25 अक्टूबर बरोज हफ्ता। खेल जी बड़ा दिलचस्प हो चुका है। एक तरफ तो सुहेल अफरीदी खुलकर मैदान में आ चुके हैं। तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। प्लान तैयार कर लिए गए हैं। कल चार सद्दा में जलसा हुआ। इस वक्त जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो दोपहर के 2:30 बजे हुए हैं और सुहेल अफरीदी अगले चंद मिनटों में खैबर पहुंच रहे हैं। वो पिछले आधे घंटे से पेशावर वजीर आला हाउस से खैबर के लिए रवाना हो चुके हैं और खैबर के अंदर, बाड़ा के अंदर हजारों लोग इस वक्त पंडाल के अंदर जमा है और कबायली आमादीन स्टेज पर बैठे हुए हैं। इसके अलावा करक के अंदर भी कल जलसा तो होने जा रहा है और जो अंदरूनी खबरें इस वक्त मेरे पास आ रही हैं कि क्या प्लान है सुहेल अफरीदी के, कब ऐलान किया जाएगा हतमी तारीख का, वो भी आप समझ लें कि अगले चंद दिनों का खेल जो है वो रह गया है। यानी एक तरफ तो ये चल रहा है, दूसरी तरफ कुछ कासालेस, कुछ टोट नमा बुजुर्ग सहाफियों को लॉन्च किया गया है कि आप धमकियां लगाएं, आप ये बताएं कि आप जो भी करके देख लें, आपको इस तरह से कामयाबी हासिल नहीं होगी। मरियम नवाज की जिंदगी क्यों खतरे में है, मरियम नवाज ने अपने गिर्द सिक्योरिटी क्यों बढ़ा दी है, सुप्रीम कोर्ट से क्या खबर आ रही है, बेशुमार खबरें जो इस वीलॉग के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। तो सबसे पहले आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। अच्छा जी, वीलॉग में सबसे पहले आज चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस याह्या अफरीदी का पहला साल मुकम्मल हुआ है। यानी आज उनकी बतौर चीफ जस्टिस पहली सालगिरह है ओहदे की मुकम्मल होने की। तो आपसे मेरी गुजारिश होगी कि पिछले एक साल में पाकिस्तान के अंदर जो इंसाफ की तारीख रकम हुई, जिसको यकीनी तौर पे सुनहरी अल्फाज के अंदर लिखा जाना चाहिए कि याह्या खान साहब ने क्या कमाल कर दिया, चाहे वो हाई कोर्ट्स के अंदर जजेस के हवाले से हो, लोअर कोर्ट्स हो या सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इंसाफ का परचम याह्या अफरीदी साहब ने थामा है। और पाकिस्तान के बच्चे को, जो भी बच्चे पैदा होने हैं, उनको भी मुबारक हो कि उन बच्चों को भी जब वो पैदा होंगे तो पाकिस्तान को एक इंसाफ पसंद, एक अदल पसंद या अदल याफ्ता माशरा वो देखेंगे। तो आपसे मेरी गुजारिश है कि कमेंट्स के अंदर जरूर बताएं कि आपने कौन कौन से सुनहरी फैसले या किन किन सुनहरी अल्फाज के अंदर आप जस्टिस याह्या खान को एक साल मुकम्मल होने के बाद जो है वो याद कर रहे हैं। मैं आपके कमेंट जरूर पढ़ूंगा, कोशिश करूंगा उनका जवाब भी दूं, क्योंकि मुझे बड़ा इश्तियाक है कि जरा देखा जाए कि लोग याह्या खान साहब के सुनहरी दौर को किस तरह से याद कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी खबर, इस्लामाबाद में 2 दिन पहले एक एसपी साहब थे, अदील अकबर साहब, उन्होंने अपने आप को गोली मार ली थी। आपने वो खबर सुनी होगी। और उसके बाद कुछ बेशरम लोगों ने कहा कितना बुजदिल था, उसने अपने आप को गोली मार ली। हालांकि डिप्रेशन एक बड़ा सीरियस मामला है और आप किस तरह की हालात से गुजर रहे हैं, किस तरह की सिचुएशन में है, बजाय उसके कि एक सीरियस मामला है, इसकी इन्वेस्टिगेशन होती, उस पर तमाशा लगा दिया गया। तो अब 2 चीजें सामने आई हैं। एक चीज मेरे सामने इस वक्त दरखास्त पड़ी हुई है, जिसमें उन्होंने डॉक्टर्स की हदायत की रोशनी के मुताबिक छुट्टी की दरखास्त की थी कि मेरा जो डेंगू टेस्ट है वो मुस्बत आ गया है, पॉजिटिव आ गया, यानी मुझे डेंगू है। तो 3 रोज की डॉक्टर ने उन्हें बेड रेस्ट जो है वो तजवीज की थी और उन्होंने छुट्टी की दरखास्त 20 से 22 यानी 3 दिन छुट्टी की दरखास्त दी थी, जो उनकी दरखास्त मंजूर नहीं हुई थी। फिर आजाद सैयद साहब सीनियर सहाफी हैं, उन्होंने यह दावा किया है कि 2 से 3 दफा उनके सारे साथी प्रमोट हो गए ना, तो उनको प्रमोट नहीं किया जा रहा था, तरक्की नहीं दी जा रही थी। तो 2 से 3 दफा उनकी जो प्रमोशन वाला मामला था उसको होल्ड किया गया। तीसरी बार भी जब वो गए एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन में किसी से मिलने के लिए कि मेरी क्यों प्रमोशन नहीं हो रही, तो उनके खिलाफ बलूचिस्तान में एक इंक्वायरी खुल गई। तो इस तरह की तो जो लोग इंसाफ करना चाहते होते हैं या बाइज्जत तरीके से आगे चलना चाहते हैं, मेरिट पर चलना चाहते हैं, तो उनको फिर जाहिर नहीं प्रमोट किया जाता। जो चापलूस होते हैं फिर वो आगे बढ़ जाते हैं। तो फिर जाहिर है आपका ज़हन है, किसी वक्त भी गुस्से में आप आ सकते हैं और वो जज्बाती हो कि उन्होंने गोली मार ली। तो ये तो इस मुल्क के अंदर मेरिट की सूरत हाल है। बहरहाल
اب نجم سیٹھی کیا کہتے ہیں ابھی میں نے آپ کو بتانا ہے. انصار عباسی صاحب نے آج جو ایک تاریخی کالم لکھا ہے نا, ایک انہوں نے بڑی وہ خواہشات پر مبنی خبر چھاپی ہے, اور اس خبر کے اندر بھی بڑے جھول ہے, وہ بھی آپ کے سامنے رکھنی ہے. لیکن نجم سیٹھی کہتے ہیں عمران خان نے ہارڈ لائن لی ہوئی ہے. عمران خان نے گنڈاپور کو فارغ کر دیا کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں تھے اور ہر وقت کمپرومائز کے موڈ میں تھے. خان صاحب جس شخص سہیل افریدی کو لے کر آئے ہیں وہ لڑنے والا آدمی ہے اور اسٹوڈنٹ لیڈر بھی رہا ہے, اسی لیے خان صاحب نے چال چلی ہے. یعنی خان صاحب کہتے ہیں جس بندے کو لے کے آگے ہیں وہ مر تو سکتا ہے, وہ پیچھے نہیں ہٹے گا. اور اگر 26 نومبر کو سہیل افریدی وزیر اعلیٰ ہوتا تو پھر سہیل افریدی کی لاش تو واپس جا سکتی تھی, لیکن وہ گنڈاپور کی طرح بھاگتے نہیں. یہی خوف ہے کہ پھر لمبی چوڑی خبر چھپوا دی گئی انصار عباسی صاحب کے نام سے. اللہ جانتا ہے انصار عباسی صاحب کو خود کو بھی پتا تھا یا نہیں پتا تھا, کیونکہ بڑی وجہ یہ ہے اتنا بڑا صحافی جس کے سر کے بال سفید ہو گئے, اس نے جو آج خبر لکھی ہے کہ 2025 ہے نا, 2026 بھی گزر جائے گا, عمران خان جیل سے رہا نہیں ہوں گے, عدالتوں سے کوئی جتنے ان کے کیسز ریلیف ملنے کی کوئی چانس نہیں ہے. کہتے ہیں کہ اگر وہ رویہ نہ درست کریں یعنی ڈیل نہ کریں تو پھر کوئی معجزہ ہی ہو سکتا ہے کہ وہ رہا ہو جائے, ورنہ وہ رہا نہیں ہوں گے. اور ساتھ ہی کہتے ہیں کیونکہ عمران خان پر جو کیس ہے نا العزیزیہ ٹرسٹ والا, یہ انہوں نے 3 دفعہ لفظ ریپیٹ کیا اپنے کالم کے اندر, اپنی خبر کے اندر, العزیزیہ ٹرسٹ. حالانکہ اگر تو انہوں نے خود ہی خبر لکھی ہے, اتنے بڑے صحافی کو اتنا تو پتا ہونا چاہیے العزیزیہ ریفرنس یا العزیزیہ ٹرسٹ جو ہے وہ نواز شریف کے خلاف کیس تھا, وہ بھی عمران خان کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں. اور جو عمران خان کو سزا دی گئی ہے, جو ہائی کورٹ کے اندر ابھی تک کیس لگ رہا زیرو پر پڑا ہوا ہے, وہ القادر ٹرسٹ ہے. اب میرے جیسا کوئی صحافی نالائق, چلے آپ کہہ سکتے ہیں غلطی ہو سکتی ہے, ایک بزرگ صحافی 1 نہیں 2 نہیں 3 دفعہ وہ چھپ گیا, پورے پاکستان کے اخباروں کے اندر چھپ گیا ہے. اور اب جو آن لائن ایڈیشن ہوتا ہے, ویب سائٹ ہے, وہاں پر جا کے وہ درستگی کی گئی ہے. ادروائز وہ پوری دنیا کو پتہ چل گیا کہ پتہ نہیں انصار عباسی صاحب کو کہاں سے خبر آتی ہے اور کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. کوئی چلے املا کی غلطیاں ہو جاتی ہیں, لیکن القادر اور العزیزیہ میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور ایک آدھی دفعہ نا 3 دفعہ وہی رپیٹ ہوا ہے. اور اپنی خواہش نہیں رہا ہوگا, نہیں رہا ہوگا, کروا کے دیکھ لیں, ٹکراؤ والی پالیسی, پھر وہی حال ہوگا جو سعد رضوی کے ساتھ مرید کے میں ہوا تھا. اس طرح کی اب چیزیں آنا شروع ہو گئی ہیں. ایون خرم دستگیر صاحب جو گجرانوالہ سے ہیں, نون لیگ کے رہنما, وہ کہہ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل نے بھائی بڑا واضح کر دیا ہے ہارڈ سٹیٹ ہی چلے گی, اور پھر اگر جو ہارڈ سٹیٹ کے راستے میں آیا تو پھر اس کا حال مرید کے والا ہوگا. بہرحال خبر کیا ہے, عثمان چودھری صاحب ہمارے دوست ہیں, ہم 1-2 دفعہ اپنے ویلاگ میں بھی انہوں نے لیا تھا, گراؤنڈ پر رپورٹنگ کرتے ہیں, کور کرتے ہیں. انہوں نے ابھی ایک خبر دیا کیونکہ وہ کے پی کے اندر موجود ہے, اور کے پی سے آج کل بڑی خبریں آ رہی ہیں, ظاہر ہے. کہتے ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے حتمی لائے عمل 29 تاریخ کو دیا جائے گا. آج 25 ہے, اگلے چند دنوں میں 29 کو یہ جو آپ کی توشہ خان 2 ہے اس کی شاید آخری سماعت اڈیالہ جیل میں ہو. تو اگر تو وہ سماعت ہوتی ہے, خان سے ملاقات ہو جاتی ہے, پلان تیار ہو چکا ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں, پلان تیار ہے, تیاریاں مکمل ہیں, خان سے صرف اپروول لینی ہے. تو 29 کو تاریخ کا اعلان کیا جائے گا. کہتے ہیں اس بار صوبائی تنظیم احتجاج کو لیڈ کرے گی, وزیر اعلیٰ کا عمل دخل نہیں ہوگا, خیبر پختونخوا حکومت اور وزیر اعلیٰ صرف انتظامی سپورٹ مہیا کریں گے. تو بہرحال یہ بھی میرے پاس بھی خبریں ایسی موجود ہیں کہ تیاریاں بھرپور ہو چکی ہیں, اور اس دفعہ ٹکا کر مزاحمت ہونے جا رہی ہے. مریم نواز خطرے میں ہے. وہ جب سے وہ مرید کے والا معاملہ ہوا ہے نا, سیکیورٹی پہلے تو وہ روپوش تھی یا نکل نہیں رہی تھی, اب خبر ہے کہ انہوں نے اپنی سیکیورٹی کی سکریننگ جو ہے نا وہ شروع کر دی. ایک ایک بندے کو چیک کیا جا رہا ہے, ایک ایک اپنے گارڈ کو, سیکیورٹی کے بندے کو, عملے کے بندے کو, اس کے رجحانات کیا ہے, مذہبی جماعتوں سے تعلق ہے یا نہیں تعلق, سیاسی طور پہ کس طرح کے سوچتے ہیں. اور اگر ان کی کہتے ہیں کہ پولیس ذرائع کے مطابق یہ اقدامات حفاظتی نقطہ نظر سے اٹھایا گیا ہے تاکہ کسی بھی ممکنہ خطرے سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو محفوظ رکھا جائے. اسکریننگ کا عمل مکمل ہونے کے بعد ایک جامع رپورٹ پیش کی جائے گی, اور اسکریننگ کے دوران اہلکاروں اور سٹاف کے مذہبی یا سیاسی رجحانات کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے. اگر کسی فرد کا تعلق مذہبی جماعت یا مشکوک گروہ سے پایا گیا تو اسے فوری طور پر وزیر اعلیٰ آفس اور جاتی عمرہ کی ڈیوٹی سے ہٹا دیا جائے. تو سب سے بڑے مشکوک تو میاں نواز شریف صاحب ہیں جو اسامہ بن لادن سے فنڈنگ لیتے تھے. تو بہرحال ڈر ہے, خوف ہے. اور دیکھیں یہ ایک المیہ ہے پاکستان کے اندر, یہ سلمان تحصیل صاحب کے ساتھ بھی ہو چکا ہے. دوسری طرف سپریم کورٹ سے ایک اور خبر بھی آ گئی ہے.
बैरिस्टर गौहर साहब की बड़ी कोशिश थी कि महमूद खान अचकजई साहब, अलामा नासर साहब जो हैं वो अपोजिशन लीडर ना बने, ज़ाहिर पीटीआई से ही बने, और इस सिलसिले में पहले रिलीफ दिया था पेशावर हाई कोर्ट ने, फिर उन्होंने वो रिलीफ वापस ले लिया था। तो अब खबर है सुप्रीम कोर्ट में उमर अयूब और शिबली फराज की नाअहली के खिलाफ अपील समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 5 रुकनी बेंच 27 अक्टूबर को समाअत करेगा। अगर तो रिलीफ मिल गया, अगर तो नाअहली टल गई, तो फिर जाहिर है यही अपोजिशन लीडर होंगे, अदरवाइज फिर जो है वो महमूद खान अचकजई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी साहब होंगे। तो इस वक्त तमाम नजरें इस हवाले से भी लगी हुई हैं। इमरान खान का एक्स अकाउंट यानी ट्विटर अकाउंट बड़ी तकलीफ है। वो वाजिद गिलानी साहब की ग्रुप से एक वकील साहब का ताल्लुक है, उन्होंने वो दरखास्त दी, पहले तो किसी को पता ही नहीं था, नामालूम जराए से दरखास्त कहा गया था आई है। तो वो जस्टिस अरबाब ताहिर साहब वो सुन रहे हैं कि इमरान खान का ट्विटर बंद किया जाए, जो रीट्वीट करते हैं उनको पकड़ा जाए, लिंक ब्लॉक किए जाए, इन्वेस्टिगेशन की जाए कौन कौन सी टीमें इसको जो है वो प्रमोट करती हैं। तो अब 4 नवंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस मोहम्मद अरबाब ताहिर साहब की अदालत में इमरान खान का जो केस है वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गया है। बहरहाल ये चीजें हैं। अब अगला वीलॉग जो हम करेंगे, आपको जो खैबर की सूरत हाल है, जो जिरगा है, जो हजारों लोग पहुंचे हुए हैं और इमरान खान की रिहाई के लिए क्या हिकमत अमली बन रही है, वो तमाम चीजें आपके सामने नेक्स्ट वीलॉग के अंदर रखेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। पाकिस्तान जिंदाबाद।